बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे कहते हैं मुबशर मुगल, और आज की इस वीडियो में हमने 7 ऐसी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करनी है जिनसे आपका हाफ़ज़ा तेज़ होगा। यानी अगर हम अपनी यादाश्त को बढ़ाना चाहते हैं, अगर हम ज़्यादा देर तक किसी चीज़ को याद रखना चाहते हैं, तो फिर हमें इन 7 बातों पर अमल करना पड़ेगा। कौन सी 7 बातें? वो 7 बातें अभी इस वीडियो के अंदर डिस्कस होंगी। आपने इसको तवज्जो से सुनना है और साथ साथ हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना है, सो डैट कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस और उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो हम बग़ैर वक्त ज़ाया किए अपनी उस पहली चीज़ के ऊपर आ जाते हैं जिससे हाफ़ज़ा तेज़ होता है। एक बात याद रख लेनी है, वो ये कि यहाँ पे मैं कोई वो बादाम वगैरह का नहीं बता रहा, कोई फ़िज़िकल जो फिटनेस है आपके दिमाग की उसको नहीं बता रहा कि वो कैसे तेज़ होगा, क्योंकि मैं कोई डॉक्टर या हकीम नहीं हूँ। बल्कि मैंने आप लोगों के सामने वो प्रैक्टिकल चीज़ें रखनी हैं, वो एक्सरसाइजेज़ रखनी हैं, और ये एक्सरसाइजेज़ आप नॉर्मली कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, जिससे आपका हाफ़ज़ा तेज़ हो सकता है। ये चंद बातें हैं बेसिकली, उन पर गौर करना है तो आप ऑटोमेटिकली चीज़ें सीख जाएंगे। सबसे पहली चीज़ तवज्जो। जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं, कोई किताब पढ़ते हैं, कोई कहानी पढ़ते हैं, कोई स्टोरी पढ़ते हैं या सबक याद कर रहे होते हैं, तो हमारी तवज्जो आम तौर पर उस चीज़ की तरफ नहीं होती। एक और मिसाल दे देता हूँ कि अगर आपके पास कोई दोस्त आ रहा है, कोई अहबाब आ रहा है और आप उसका नाम जो है वो याद रखना चाहते हैं, जब वो आपसे मिला तो गौर ही नहीं किया। हाँ, अगर आपका वो कोई कीमती शख्स है, आपको किसी ने कुछ चीज़ दी है, कुछ तोहफा दिया है, तो फिर चूँकि आप उसकी तरफ तवज्जो दे रहे हैं लिहाजा वो याद रहेगा। लेकिन अगर आपने उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी तो यकीन करें वो शख्स, उसका नाम, सब कुछ बायोडाटा होने के बावजूद आप उसको विद इन फ्यू डेज भूल जाएंगे। तो सबसे पहली हम जो गलती करते हैं जब भी हम सबक याद करते हैं, सबक पढ़ते हैं, कोई कहानी, स्टोरी, कुछ भी हमें याद करना हो, तो हम तवज्जो कम देते हैं, हमारी अटेंशन कहीं और होती है और हम पढ़ कुछ और रहे होते हैं। जब भी हमारी अटेंशन कहीं और होगी, तवज्जो हम कहीं और देंगे और काम कुछ और कर रहे होंगे, तो कभी भी हम उसको परफेक्टली नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आपने याद रखना है कि आपने जो चीज़ पढ़नी है उसको तवज्जो देनी है और 110% तवज्जो देनी है। यानी आपने उस वक्त सिर्फ एक चीज़ पे फोकस करना है, आपके दिमाग में कोई दूसरी चीज़ ना चल रही हो। अगर किसी शख्स का नाम याद रखना है, उसकी पर्सनैलिटी को याद रखना है, तो सिर्फ वो शख्सियत एट अ टाइम, जिस मोमेंट में आप उससे मिले हैं, वो आपके सामने हो। कोई किताब पढ़ रहे हैं, उस किताब को याद रखना है या उसका कोई ख़ास मजमून है जिसको आपने याद रखना है, तो सारी तवज्जो उस वक्त जब आप उससे पढ़ रहे हैं उसकी तरफ होनी चाहिए, कोई दूसरी तीसरी चीज़ आपके दिमाग में नहीं होनी चाहिए। अब आ जाते हैं दूसरी बात के ऊपर। दूसरी चीज़ है बगौर मुशाहिदा, यानी किसी चीज़ को एनालाइज करना और सही डीपली जाके देखना, ऑब्जर्व करना। जितनी हमारी ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग होगी इतना ज़्यादा हमारा हाफ़ज़ा तेज़ होगा। लेकिन आम तौर पर हम लोग इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते। हम अगर इसकी तरफ तवज्जो देना शुरू कर दें, मसलन मुशाहिदे से क्या मुराद है? आपके पास एक चीज़ आती है, मसलन आप किसी जगह पे गए हैं, उस जगह को आप याद रखना चाहते हैं, तो आप उस जगह की इर्द गिर्द जो चीज़ें हैं, मसलन एक आपकी बिल्डिंग है जहां आपने रोज़ जाना है, उसके इर्द गिर्द कुछ अहम ऐसे साइंस होंगे, अहम बिल्डिंग्स होंगी जिन पे आप गौर करेंगे और आपको याद हो जाएगा। वैसे अगर आप देखें, आपने कोई रास्ता तलाश करना हो किसी बड़े शहर में और आप नए नए गए हों, तो आमतौर पर यही जो है वो हमारे पास टेक्निक होती है कि हम लोग कुछ मखसूस जो चीज़ें वो माइंड में रख लेते हैं कि यहाँ से हमने टर्न लेना है, उससे आगे ये आएगा, उससे आगे ये आएगा। कोई हमें रास्ता समझाता है तो उस वक्त भी वो इसी तरह की गुफ्तगू कर रहा होता है कि देखिए जी फलां जगह आप जाएंगे, उससे आगे ये मुकाम आएगा, उससे आगे आप थोड़ा सा लेफ्ट होंगे, राइट होंगे, आगे ये मुकाम आएगा, और साथ ही यानी कोई रेफरेंस पॉइंट देके समझा देते हैं कि वहाँ तक है। बिल्कुल यही रेफरेंस पॉइंट अगर हम अपने दिमाग के अंदर रख लें, खा कोई रीडिंग कर रहे हो तब भी, खा वो हम किसी रास्ते को याद रखने हैं तब भी, खा किसी पर्सनैलिटी को याद रखना है तब भी, लेकिन ये तब होगा जब हम बगौर मुशाहिदा करेंगे, जब हमारी ऑब्जर्वेशन स्ट्रांग होगी, जब हमारी, अगेन कहूँगा कि तवज्जो जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ होगी। तीसरी चीज़ के ऊपर आ जाते हैं। तीसरी चीज़ है तस्वीर बना लेना, एक इमेज बना लेना। आम तौर पर अगर आप कोई चीज़ तैयार कर रहे हैं, कोई लेसन तैयार कर रहे हैं, मेरी अपनी ये आदत है, ख़ास तौर पर उर्दू, इंग्लिश, ये जो लिटरेचर होता है इसमें मजमून याद रखना, कहानियाँ याद रखना, किसी शख्सियत के बारे में याद रखना, तो उसका एक ग्राफ बना लेता हूँ मैं खुद। आप भी ये कर सकते हैं, एक तस्वीर बना सकते हैं, एक सर्कल की फॉर्म पे बना लें,
ایک ریکٹینگل بنا لیں, ایک مین ہیڈنگ لکھ کے اس سے نیچے چھوٹے موٹے پوائنٹس بنا کے اس طرح کا کوئی اسکیچ بنا لیں, یا پھر اگر آپ نے کسی شخصیت کو یاد رکھنا ہے تو اس کا ایک چھوٹا سا اسکیچ آپ کے پاس ہونا چاہیے. لیکن یہ تب آئے گا جب آپ توجہ بھی دیں گے اور اس کے بعد آپ کی آبزرویشن بھی اسٹرانگ ہوگی. تو تیسرے نمبر پہ آٹومیٹیکلی ایک امیج آپ کریٹ کر لیں گے. کوئی بھی چیز ہے, کوئی بھی مضمون ہے, اس کا ایک امیج, خواہ وہ سرکولر فارم میں کسی فارم میں بھی, آپ کے پاس وہ امیج, وہ اسکیچ دماغ میں سیو ہونا چاہیے. جو ہی آپ دیکھتے ہیں, میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ آپ کے سامنے ایک بلڈنگ آتی ہے یا ایک شخصیت آتی ہے, آپ فوری طور پر اس کی ساری باتیں یاد نہیں کر لیتے, ایک دم سے حافظہ آپ کا تیز نہیں ہو جاتا. اگر کسی شخصیت کو آپ کبھی ملے, آپ کو وہ بھول گئے, اس کے نام وغیرہ بھول گئے, لیکن جو ہی وہ آپ کے سامنے آئے گا فوری طور پر جو باتیں اس نے آپ کے ساتھ کی یا کچھ عام واقعات آپ کے ساتھ اس نے ہیپن کی یا آپ کی طرف سے کچھ ہوئے تو وہ فوری طور پر یاد آ جائیں گے, بے شک نام یاد ہو یا نہ ہو. تو اسی طرح ایک سکیچ بنا لینا ہے آپ نے تاکہ وہ چیز کبھی آپ کو بھولے نہیں. چوتھی چیز پہ آ جاتے ہیں. چوتھی چیز ہے تکرار, جس کو کہتے ہیں رٹا مارنا, یعنی بار بار کسی چیز کو دہرانا. اب یہاں پہ ایک غلطی کرتے ہیں, ویسے تو ہم بار بار چیزوں کو دہراتے ہیں, مثلا سبق یاد کر رہے ہیں, ہم غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کنسسٹنسی کے ساتھ لگاتار اس کو یاد کرتے رہیں. یہ مناسب نہیں ہے. اگر آپ نے کسی چیز کو دیر تک یاد رکھنا ہے تو اس کا آسان اور مستند طریقہ یہ ہے کہ آپ اس چیز کو ایک دفعہ یاد کرتے ہیں, پھر تھوڑا سا وقفہ لیں, پھر دوسری مرتبہ اس کو دہرائیں, ریوائز کریں, پھر وقفہ لیں, پھر تیسری مرتبہ ریوائز کریں, ٹھیک ہے, پھر وقفہ لیں. جتنی مرتبہ آپ کر سکتے ہیں, میکسیمم جتنا آپ کے پاس وقت ہے وہ وقت کے حساب سے آپ دیکھتے ہیں. لیکن وقفہ یا گیپ بہت ضروری ہے. وہ کس لیے؟ آپ نے کوئی چیز یاد کی, اس کے بعد تھوڑا سا گیپ ہے, آپ کو پتہ تو چلے کہ اس میں سے کتنے % آپ کو یاد رہ گئے, باقی بھول گئے. پھر دوسری مرتبہ آپ ریوائز کرتے ہیں, پھر اس سے چیزیں امپروو ہوتی ہیں. یعنی اگر پہلے 30% تھا پھر 40% ہوتا ہے. اسی طرح تیسری, چوتھی, پانچویں مرتبہ آپ کو وہ ساری چیز یاد ہو جاتی ہے. تو آپ نے چیزوں کو دہرانا ہے, لیکن اس طرح دہرانا ہے کہ وقفہ لے کر اس کو دہرانا ہے. جب وقفہ لیں گے, بریک لے کے اس کو کریں گے تو وہ چیز آپ کو پرماننٹ انشاءاللہ یاد ہو جائے گی. پانچویں چیز پہ آ جاتے ہیں. پانچویں چیز ہے اونچی آواز میں کسی چیز کو پڑھنا. اب دیکھیں, جب آپ کسی چیز کو اونچی آواز میں پڑھ رہے ہیں تو 3 طرح سے ڈیٹا آپ کے سامنے آ رہا ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ اس کو دیکھ رہے ہیں, دوسرا آپ اس کو بول رہے ہیں, تیسرا آپ اس کو سن رہے ہیں. تو یہ تینوں طرح سے جب آپ کے پاس وہ انفارمیشن آتی ہے تو پھر آپ کو وہ زیادہ دیر تک یاد رہتا ہے. اب تک جتنی بھی یہ سائنس ترقی کر چکی ہے, بڑے بڑے جو لوگ آئے ہیں انہوں نے اس پہ باقاعدہ ریسرچ کی ہے اور ریسرچ کا یہ رزلٹ نکالا ہے. جو شخص اونچی آواز میں کسی چیز کو پڑھتا ہے, دہراتا ہے, اس کو وہ چیز جلدی تیار ہو جاتی ہے, اس کو وہ چیز بھولتی نہیں ہے. ہم آ جاتے ہیں 5ویں پوائنٹ کے اوپر. 5واں پوائنٹ ہے خیالات کو کسی چیز کے ساتھ جوڑنا. جس طرح میں جب بات کر رہا تھا, میں نے کہا ریفرنس پوائنٹ, دوسرے پوائنٹ پہ جب میں تھا میں نے کہا ریفرنس پوائنٹ آپ نے دیکھ لینا ہے کسی چیز کو مشاہدہ کرنے کے لیے یا کسی کی تصویر بنانے کے لیے. تو بالکل اسی طرح آپ نے اپنے خیالات کو کسی چیز کے ساتھ جوڑ دینا. اگر اس خیال کو, وہ امپورٹنٹ خیال ہے, اس کو یاد رکھنا چاہتے ہیں. اسی کو میں 7ویں پوائنٹ کے ساتھ بھی ملا دیتا ہوں تاکہ آپ کو دونوں کی سمجھ آ جائے. 7واں پوائنٹ ہے بات سے بات نکالنا. اب ان دونوں کو اگر میں مکس کر کے بتاؤں تو بات دراصل یہ ہے کہ آپ کچھ الفاظ کے ساتھ کسی چیز کو ٹیگ کر لیتے ہیں, کسی عام نک نیم کے ساتھ کسی کو اٹیچ کر لیتے ہیں, کسی کا کوئی پروفیشن ہے اس کے ساتھ اس کو اٹیچ کر دیتے ہیں اور فوراً وہ ساری چیزیں یاد آ جاتی ہیں. یعنی آپ نے اپنے خیالات کو, اپنی اس کہانی کو, اپنے اس مضمون کو جس کو آپ یاد رکھ رہے ہیں, کسی ریفرنس پوائنٹ کے ساتھ جوڑنا ہے, کسی خیال کے ساتھ اس کو لنک کر دینا ہے. اور پھر بات سے بات جب نکلے گی تو آٹومیٹیکلی وہ چیزیں آپ کو یاد آ جائیں گی, اور یوں آپ کا حافظہ, آپ کی یادداشت جو ہے وہ مضبوط بھی ہوگی, اسٹرانگ بھی ہوگی, اور آپ اس کو دیر تک یاد بھی رکھ پائیں گے. تو ناظرین, آپ کے سامنے میں نے 7 پوائنٹ رکھے ہیں. سب سے پہلے یہ کہا کہ آپ نے توجہ دینی ہے, ساری اٹینشن ایک چیز کے اوپر ہو اگر حافظہ تیز کرنا ہے. دوسری چیز, آپ کی آبزرویشن اسٹرانگ ہونی چاہیے, بغور مشاہدہ آپ نے کرنا ہے. تیسرا میں نے کہا کہ اس چیز کا ایک امیج جو ہے, ایک اسکیچ جو ہے وہ دماغ میں بنا لینا ہے. چوتھی چیز میں نے آپ کو کہی کہ آپ نے اس چیز کو بار بار دہرانا ہے لیکن وقفے دے کے. 5واں میں نے کہا کہ آپ نے اس چیز کو جو بھی آپ تیار کر رہے ہیں اس کو اونچی آواز میں پڑھنا ہے. اور 6واں میں نے کہا کہ خیالات کو کسی چیز کے ساتھ جوڑ دینا ہے, یا جس طرح الفاظ کے ساتھ کسی چیز کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. یہ 7واں پوائنٹ تھا کہ بات سے بات نکلے گی اور وہ چیز آپ کو
یاد آ جائے گی۔ امید ہے یہ 7 پوائنٹ آپ کی زندگی میں بہتری لے کے آئیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔